और इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ जो खास मेहमान चर्चा में शामिल हो रहे हैं उनका तारुफ आपसे कराना चाहूंगे। हमारे साथ प्रोफेसर आसिफ रमीज दाऊदी साहब हैं, मिडिल ईस्ट एक्सपर्ट, इसके साथ ही ब्रिगेडियर शरदेंदु साहब इंटरनेशनल अफेयर्स एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद है। आप लोगों का इस्तकबाल है जी सलाम में। सबसे पहले मेरा सवाल प्रोफेसर आसिफ रमीज दाऊदी साहब आपसे है। आज दिल्ली में ये जो मुलाकात हुई है और जिस तरीके से ईसा के जरिए जो एक मैसेज दिया गया है, और ये मैसेज कहां से आया है, किस बुनियाद पे आया है, ये देखना लाजमी है। एक तरफ अजीत डोभाल साहब कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में किसी मजहब को खतरा नहीं है, तो ईसा इस बात की वकालत भी कर रहे हैं, हिंदुस्तान की संस्कृति के बारे में बताते हुए नजर आए। कैसे आप देख रहे हैं, मिडिल ईस्ट के रिश्तों पर क्या असर डालेंगे ये बयान? शबनम जी, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि मुझे बेहद खुशी हो रही है इस मौजू पे बात करते हुए, क्योंकि मैं खुद सऊदी अरब में रहता हूं और मैंने देखा है कि भारत, हिंदुस्तान और सऊदी अरब का रिलेशन कितना ज़्यादा मजबूत है। उसकी एक बहुत बड़ी मिसाल आज खुद मैंने अपने आँखों से इंडिया इस्लामिक कल्चर सेंटर के उस ऑडिटोरियम में मौजूदगी मेरी भी थी और इस पूरे प्रोग्राम को मैंने देखा। और आपका जो सवाल है ये मिडिल ईस्ट पे इसका क्या असर होगा और ये इसकी क्या बुनियाद है, मैं आपको बताऊं कि मैं बेइंतहा खुश था उस वक्त। वो इसलिए कि एक पैगाम था पूरी दुनिया को अमन का, पीस का। इस्लाम जो एक मैसेज सिखाता है, किस तरीके से ब्रदरहुड की बात चल रही थी और यहाँ पर जो वो एक टॉलरेंस और पेशेंस, और सबसे जो अहम बात जो हिज एक्सेलेंसी डॉक्टर ईसा ने जो एक बात बताई थी वो ये कि आप कैसे फॉरगिवनेस की तरफ जाते हैं और माफ़ करने वाले बनते हैं, और माफ़ करने वाला बहुत ही बड़ा होता है। ये हुई एक बात। दूसरी बात मैं बताऊं कि बहुत जोर दिया गया ये हिंदुस्तान के अंदर जो डाइवर्सिटी है, ये एक डाइवर्सिफाइड जो नेशन है, और उसमें ये भी जोर दिया गया कि किस तरीके से हिंदुस्तान का रिलेशन और ज़्यादा परवान चढ़ रहा, आसमानों तक पहुंच रहा है सऊदी अरब के साथ। और उसको तो मैंने खुद देखा है। मैं 22 साल से सऊदी अरब में उस रीजन में रह रहा हूं, और फिलहाल जब मैं जद्दा में रहता हूं, मैं जब देखता हूं और ख़ुद इनकी जो एक शख्सियत है और वहाँ का जो एक विज़न है उसको देखते हुए ऐसा लगता है कि इस तरीके का पैगाम, ये पैगाम सिर्फ हिंदुस्तानियों के लिए नहीं था। वहाँ पे बैठी पूरी ऑडियंस जो थी और मैंने भी जो महसूस किया वो पूरी दुनिया को था। और वो पैगाम जो सबसे अच्छा और बेहतर पैगाम आज के इन हालात में, जब इंसान कहीं ना कहीं कंफ्यूज्ड है, और ख़ास तौर से जब मुसलमानों की बात आती है और हिंदुस्तानी मुसलमानों की बात जब आ जाती है, बहुत से ऐसे मुद्दे हैं जिसमें लोग बेइंतहा कंफ्यूज्ड हैं। अगर आप यूसीसी की बात करें या दूसरे तमाम मुद्दों की बात करें, और ऐसा लगता है कि क्या मुसलमान महफूज है कि नहीं है। इन तमाम मुद्दों पे डिस्कशंस तो होती है, लेकिन इस तरह की चीज़ें अगर होती रहीं और ऐसे पैगाम आते रहे, ख़ास तौर से जब आप वर्ल्ड मुस्लिम लीग की आप बात करें और उनके जनरल सेक्रेटरी खुद इस तरह से हिंदुस्तान के अंदर मौजूद रहकर ऐसी बातें कर रहे हैं, तो इससे एक ऐसा मैसेज जाता है। और हमारे ख़ास जो हिंदुस्तानी मुसलमान हैं उनके लिए भी एक मैसेज ये है कि अभी यहाँ जो डेमोक्रेसी है, यहाँ जो संविधान है, मैं खुद उसकी पैरवी करता हूँ। और कहीं ना कहीं देखें, हालात अगर कोई ऐसे बनते हैं या कुछ ऐसे मामलात बनते हैं इतने बड़े मुल्क में, तो वो बहुत ही लाजमी है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि यहाँ की जमहूरियत को या यहाँ की मुसलमानियत को, मुसलमानों को घबराने की या डरने की कोई भी ज़रूरत है। और हमने आज देखा कि किस तरीके से इन्हें से श्री अजीत डोभाल जी ने भी कहा कि यहाँ जो जिस तरीके से एक डाइवर्सिटी और इवन इस्लाम की बात की उन्होंने, और मुसलमानों को कोई खतरा नहीं है, अगर इस तरीके का अश्योरेंस भी आता है इस तरीके की शख्सियत से, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हम इसको बहुत पॉजिटिव तरीके से आसिफ रमीज दाऊदी साहब, मेरा सवाल आपसे है, डॉक्टर ईसा का ये बयान आना, इंडिया के अंदर ये बयान देना, ये महज एक इत्तेफाक है, उनकी जहनी सोच है, उनका अखलाक है, उनके ख्यालात हैं, या फिर सऊदी अरब और इंडिया के ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए और एक मैसेज देने के लिए ये एक स्ट्रैटेजी है? सवाल तो आपका बहुत अच्छा है और मुझे लगता है कि दोनों ही है चीज़ें इसमें। ज़्यादा इसमें यह है कि एक तो इस जगह से इंडिया के इस सरजमीन पे आके दुनिया को पैगाम देना, और दूसरी चीज़ जो एक रिलेशन, जैसे मैंने आपसे बताया कि अक्सर जब रिलेशंस होते हैं जो दो मुल्कों के बीच में, तो कभी वो उसमें उतार चढ़ाव देखने को मिलता है। अभी जो आप इंडिया का रिलेशन अगर सऊदी से देखें तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि लगभग 2.5 मिलियन यानी 25 लाख के आसपास इंडियंस वहाँ पे रहते हैं। मैं उसमें से एक हूँ, और ये तादाद जो है बढ़ती ही रहती है। इससे भी आप अंदाज़ा लगाइए, और वो सब बहुत खुशहाली के साथ रहते हैं और सभी रिलीजन के लोग रहते हैं।
اور جو ٹریڈ اور بزنس کی اگر بات کروں, اگر آپ دیکھیں کہ 4th لارجسٹ ٹریڈ پارٹنر, اور دوسرے تمام جو ایریاز ہیں, چاہے آپ ڈیفنس کی بات کریں, ٹورزم کی بات کریں, انٹرٹینمنٹ میں بھی پوری طرح سے سعودی عرب کے اندر ہندوستان کی انٹری ہو سکتی ہے اور ہونے کی کوششیں ہیں. الگ الگ طرح سے جو ایک میوچول کوآپریشن ہوتا ہے شیئر انٹرسٹ پہ, اس پہ باتیں چل رہی ہیں. تو ظاہر ہے اس طریقے کی وزٹ جو ہوتی ہیں وہ تو ریلیشنز کو اور زیادہ اسٹرانگ کرتی ہیں. اور ایسی وزٹ کے درمیان یہ جو انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے اندر جو یہ اس ایونٹ کو کیا گیا, میں بتاؤں یہ آسان نہیں تھا. بہت ہی شاندار انتظام میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. اور میں خاص طور سے چاہوں گا کہ سراج الدین قریشی صاحب جو پریزیڈنٹ ہیں انڈیا اسلامک کلچر سینٹر کے اور پورے خسرو فاؤنڈیشن کے, ان لوگوں نے بہت دل کے ساتھ بہت محنت سے اس کو انجام دیا ہے اور بہت لوگ خوش تھے. اور یہ اس طریقے کا پیغام وہاں سے جانا دو ملکوں کے بیچ تو ریلیشن کو بہتر کرتا ہی کرتا ہے, ساتھ میں یہ اس چیز کو بھی درشاتا ہے کہ ان کی اپنی سوچ کیا ہے, کس طریقے کے ریفارمز آپ نے محسوس کی ہوگی, دیکھی ہوگی. میں نے تو ہر روز اس کو ایکسپیرینس کیا ہے. 20-22 سال کا عرصہ کوئی کم نہیں ہوتا. ابھی آپ دیکھیں کہ وہاں پہ جو ویمن امپاورمنٹ کی بات ہو رہی ہے, پرنسس نورا یونیورسٹی ہے ریاض کے اندر. ہندوستان سے بہت امیدیں ہیں کیونکہ ابھرتا ہوا یہ دیش ہے, یہاں کی ارتھ ویوستھا ابھرتی ہوئی اکنامی کی اگر ہم بات کریں, وشو گرو کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں. اور یہ پروف ہوتا ہے جب دیگر ممالک کے جو لوگ ہیں, جو سینئر لوگ ہیں اور ذمہ دار لوگ ہیں, ان کے ذریعے اس بات کو قبول کیا جاتا ہے. جب میرا سوال یہاں پر پروفیسر آصف رمیز داؤدی صاحب آپ سے ہے, یو سی سی کو لے کر ہندوستان کے اندر مختلف رائے ہیں اور خاص کر مسلمان اس کو پوسٹ کر رہی ہیں کیونکہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذریعے جو بیان سامنے آ رہے ہیں وہ آپ دیکھ رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے جو ڈاکٹر عیسیٰ نے ہندوستان کی سرزمین سے آج بات کہی ہے, انڈینز اسے قبول کریں گے؟ دیکھیں, میرے خیال سے قبول کرنا چاہیے, اور وہ اس لیے کہ اس سے پہلے بھی اسی سے پہ آپ کے ساتھ ہی میں نے ڈسکشن کی تھی. بتاؤں کہ پہلے تو اس کا کوئی ڈرافٹ نہیں آیا. دوسری چیز یہ ہے کہ آج 2 اور میسیجز, یہ الگ بات ہے کہ یو سی سی سے ریلیٹڈ کوئی بھی ڈائریکٹ وہاں پہ بات نہیں ہوئی, لیکن اگر آپ میسیجنگ کو سمجھیں, اگر ہم جیسے لوگ انالائز کریں, تو مجھے لگا جو شری اجیت ڈووال جی نے بھی جو کہا, وہ باقاعدہ انہوں نے کہا کہ اسلام سے ریلیٹڈ باتیں ہوئیں اور مسلمانوں کو کسی بات سے ڈرنے کی یا گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, اور ساتھ میں سیکولرزم پہ بات ہوئی. میں نے لاسٹ ٹائم بھی آپ کے ہی اس ڈیبیٹ میں کہا تھا کہ آرٹیکل 25 جو ہے, یا پھر جو ہمارا دوسرا بھی آپ دیکھیں سیکولر اسٹیٹ کی جو بات ہوتی ہے, وہ میرے خیال سے ہمیشہ رہے گا. اور ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں یو سی سی سے ریلیٹڈ جتنے بھی ویورز ہیں جو تھوڑا سا کنفیوزڈ ہیں, جنہیں لگتا ہے کہ آگے کیا ہوگا, کم از کم جب تک کہ پوری طریقے سے ڈرافٹ نہیں آ جاتا, جب تک کہ ہم اس پہ ڈیبیٹس ہوتے ہوئے نہیں دیکھیں جو لا میکرز ہیں ان کے ذریعے, اور پھر فائنل کیا ایک شکل آتی, ہو سکتا ہے اسٹیج وائز فیز وائز ان چیزوں کو آگے بڑھایا جائے, ہو سکتا ہے کہ آگے کل کو کیا ہو, کیونکہ تمام جتنے ڈائیورس جو یہاں پہ کمیونٹیز ہیں ان تمام لوگوں سے ریلیشن ہے اس کا, صرف مسلمانوں سے, صرف اسلام سے, اس سے نہیں ہے. اور اتنی بڑی جو مسلمانوں کی آبادی ہندوستان کے اندر, جس کا ذکر خود آج بھی کیا گیا, اس کو دیکھتے ہوئے بھی آپ اندازہ لگائیے کہ تمام چیزیں ایسی نہیں ہے کہ بالکل ڈر کے, گھبرا کے, پریشان ہونے والی سچویشن مجھے نہیں لگتا ہے کہ ہے. ہمیں ان چیزوں میں انتظار کرنا چاہیے. اور ابھی دیکھیں جس طریقے سے سعودی عربیہ سے ہمارے ڈاکٹر عیسیٰ کی موجودگی رہی, ٹھیک ہے, لوگ ٹائمنگز پہ, وقت پہ الگ الگ بات کر سکتے ہیں, لیکن یہ ہمیشہ رہتا ہے. یہ ریلیشن بہت اسٹرانگ رہا ہے, اور اس میں اس اور پائیداری اور بہت زیادہ مضبوطی ان چیزوں سے آتی ہے اور آتی رہے گی. اور یہ ایک بہت ہی خوشی کی لہر, خوشی کی بات ہے جو ہم جیسے لوگ یہاں ہیں, آپ یہ جو پروگرام کر رہی ہیں, آپ کے ویورز کے لیے کہ بہت زیادہ ایک اسٹرانگ میسج بہت معنی رکھتا ہے ڈاکٹر عیسیٰ کا, کیونکہ یہ بیان وہاں سے آیا ہے جہاں دنیا بھر کے مسلمان ایک لیڈرشپ کے طور پر سعودی عربیہ کو دیکھتے ہیں, اور وہاں سے اس طرح کا بیان آنا ایک بڑا میسج دیتا ہے, امن کا پیغام دیتا ہے. بہرحال بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا چرچا میں شامل ہونے کے لیے, اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. اور